अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, हिंदी इस्लामिक नॉलेज चैनल में आपका स्वागत है। सही बुखारी हदीस नंबर 123। एक शख्स रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत पाक में हाजिर हुआ और उसने कहा कि या रसूलुल्लाह, अल्लाह की राह में लड़ाई की क्या सूरत है, क्योंकि हम में से कोई गुस्से की वजह से और कोई गैरत की वजह से जंग करता है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी तरफ सिर उठाया और सिर उसी लिए उठाया कि पूछने वाला खड़ा हुआ था। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो अल्लाह के कलीमे को सर बुलंद करने के लिए लड़े वो अल्लाह की राह में लड़ता है। हदीस नंबर 124। मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रमी जिमार के वक्त देखा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा जा रहा था तो एक शख्स ने कहा, या रसूलुल्लाह, मैंने रमी से पहले कुर्बानी कर ली। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अब रमी कर लो, कुछ हरज नहीं हुआ। दूसरे ने कहा, या रसूलुल्लाह, मैंने कुर्बानी से पहले सिर मुंडा लिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अब कुर्बानी कर लो, कुछ हरज नहीं। उस वक्त जिस चीज़ के बारे में जो आगे पीछे हो गई थी आपसे पूछा गया, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये ही जवाब दिया, अब कर लो, कुछ हरज नहीं। हदीस नंबर 125। एक मर्तबा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मदीने के खंडर में चल रहा था और आप खजूर की छड़ी पर सहारा देकर चल रहे थे तो कुछ यहूदियों का गुज़र हुआ। उनमें से एक ने दूसरे से कहा कि आपसे रूह के बारे में कुछ पूछो। उनमें से किसी ने कहा, मत पूछो, ऐसा ना हो कि वो कोई ऐसी बात कह दें जो तुम्हें नागवार हो। उनमें से कुछ ने कहा कि हम ज़रूर पूछेंगे। फिर एक शख्स खड़े होकर कहा, ए अबुल कासिम, रूह क्या चीज़ है? आपने खामोशी इख्तियार फरमाई। मैंने कहा कि आप पर वही आ रही है, इसलिए मैं खड़ा हो गया। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दूर हो गई तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुरान की ये आयत जो उस वक्त नाजिल हुई थी तिलावत फरमाई। तुम में से लोग रूह के बारे में पूछ रहे हैं, कह दो कि रूह मेरे रब के हुक्म से है और तुम्हें इल्म का बहुत थोड़ा हिस्सा दिया गया है, इसलिए तुम रूह की हकीकत नहीं समझ सकते। आमस कहते हैं, इसलिए हमारी किरात में नहीं है। हदीस नंबर 126। आयशा रज़ियल्लाहु तुमसे बहुत बातें छिपा कर कहती थी, तू क्या तुमसे काबे के बारे में भी बयां किया? मैंने कहा, मुझसे उन्होंने कहा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया था कि ए आयशा, अगर तेरी कौम दौरे जाहिलियत के साथ करीब न होती बल्कि पुरानी हो गई होती। इब्ने ज़ुबैर रज़ियल्लाहु ने कहा, यानी ज़माना कुफ्र के साथ करीब न होती तो मैं काबे को तोड़ देता और उसके लिए 2 दरवाज़े बना देता। एक दरवाज़े में लोग दाखिल होते और दूसरे दरवाजे से बाहर निकलते। बाद में इब्ने ज़ुबैर ने ये काम किया। हदीस नंबर 127। अली रज़ियल्लाहु का इरशाद है कि लोगों से वो बातें करो जिन्हें वो पहचानते हों। क्या तुम्हें ये पसंद है कि लोग अल्लाह और उसके रसूल को झुटला दें? मजमूम हदीस बयां किया है। हदीस नंबर 128। एक मर्तबा मुआज़ बिन जबल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे सवारी पर सवार थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए मुआज़, मैंने कहा, हाजिर हूँ या रसूलुल्लाह। आपने फरमाया, ए मुआज़, मैंने कहा, हाजिर हूँ ए अल्लाह के रसूल। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तीसरी बार फरमाया, ए मुआज़, मैंने कहा, हाजिर हूँ ए अल्लाह के रसूल। 3 बार ऐसा हुआ। उसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स सच्चे दिल से इस बात की शहादत दे कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं और मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के सच्चे रसूल हैं, अल्लाह ताला उसको दोज़ख की आग पर हराम कर देता है। मैंने कहा, या रसूलुल्लाह, क्या इस बात से लोगों को बाखबर कर दूं ताकि वो खुश हो जाएं?
آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر تم یہ خبر سناؤ گے تو لوگ اس پر بھروسہ کر بیٹھیں گے اور عمل چھوڑ دیں گے۔ معاذ رضی اللہ عنہ نے انتقال کے وقت یہ حدیث اس خیال سے بیان فرما دی کہیں حدیث رسول چھپانے کے گناہ پر ان سے آخرت میں پکڑنے ہوں۔ حدیث نمبر 129۔ مجھ سے بیان کیا گیا کہ رسول اللہ نے ایک دن معاذ رضی اللہ عنہ سے فرمایا کہ جو شخص اللہ سے اس کیفیت کے ساتھ ملاقات کرے کہ اس نے اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کیا ہو وہ یقیناً جنت میں داخل ہوگا۔ معاذ بولے یا رسول اللہ کیا میں اس بات کی لوگوں کو خوشخبری نہ سنا دوں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نہیں، مجھے خوف ہے کہ لوگ اس پر بھروسہ کر بیٹھیں گے۔ حدیث نمبر 130۔ ام سلیم نامی ایک عورت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت پاک میں حاضر ہوئی اور کہا کہ یا رسول اللہ، اللہ تعالیٰ حق بات بیان کرنے سے نہیں شرماتا، اس لیے میں پوچھتی ہوں کہ کیا احتلام نیند کی حالت میں ہوتا ہے سے عورت پر بھی غسل ضروری ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہاں، جب عورت پانی دیکھ لے یعنی کپڑے وغیرہ پر منا کا اثر معلوم ہو۔ یہ سن کر ام سلمہ رضی اللہ عنہ نے شرم کی وجہ سے اپنا چہرہ چھپا لیا اور کہا یا رسول اللہ کیا عورت کو بھی احتلام ہوتا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہاں، تیرے ہاتھ خاک آلود ہوں، پھر کیوں اس کا بچہ اس کی صورت کے مشابہ ہوتا ہے؟ یعنی صحیح اس کے احتلام نیند کی حالت میں ویریہ کا پتن کا ثبوت ہے۔ حدیث نمبر 131۔ پیڑوں میں سے ایک پیڑ ایسا ہے جس کے پتے نہیں جھڑتے اور اس کی مثال مسلمان جیسی ہے، مجھے بتلاؤ وہ کیا پیڑ ہے؟ تو لوگ جنگلی پیڑوں کی سوچ میں پڑ گئے اور میرے دل میں آیا کہ میں بتا دوں کہ وہ کھجور کا پیڑ ہے۔ عبداللہ کہتے ہیں کہ پھر مجھے شرم آ گئی اور میں چپ ہی رہا۔ تب لوگوں نے کہا یا رسول اللہ آپ ہی خود اس کے بارے میں بتائیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا وہ کھجور ہے۔ عبداللہ کہتے ہیں کہ میرے جی میں جو بات تھی وہ میں نے اپنے والد عمر رضی اللہ عنہ کو بتائی۔ وہ کہنے لگی کہ اگر تو اس وقت کہہ دیتے تو میرے لیے ایسے قیمتی سرمایہ سے زیادہ محبوب ہوتا۔ اللہ تعالیٰ ان حدیثوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ حدیث نمبر 132۔ میں ایسا شخص تھا کہ جسے جریان مزی کی شکایت تھی۔ میں نے اپنے شاگرد مقداد کو حکم دیا کہ وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے دریافت کریں، تو انہوں نے آپ سے اس بارے میں پوچھا۔ آپ نے فرمایا کہ اس میں غسل نہیں ہے، وضو فرض ہے۔ حدیث نمبر 133۔ ایک مرتبہ ایک آدمی نے مسجد میں کھڑے ہو کر کہا یا رسول اللہ آپ ہمیں کس جگہ سے احرام باندھنے کا حکم دیتے ہیں؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مدینہ والے ذوالحلیفہ سے احرام باندھیں اور اہل شام ضحفہ سے اور نجد والے قرن المنازل سے۔ ابن عمر رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ لوگوں کا خیال ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یمن والے یلملم سے احرام باندھے، اور ابن عمر رضی اللہ عنہ کہا کرتے تھے کہ مجھے یہ آخری جملہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے یاد نہیں۔ حدیث نمبر 134۔ ایک شخص نے آپ سے پوچھا کہ احرام باندھنے والے کو کیا پہننا چاہیے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نے قمیص پہنے، نے صافہ اور نے پاجامہ، نے کوئی اوڑھنی اوڑھے اور نے کوئی کیسر اور برس سے رنگا ہوا کپڑا پہنے، اور اگر جوتے نہ ملیں تو موزے پہن لیں اور ان سے اس طرح کاٹ دے کہ ٹخنوں سے نیچے ہو جائیں۔ اللہ تعالی ہمیں ان حدیثوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اگر یہ حدیث آپ کو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کریں اور ویڈیو کو شیئر بھی کریں، جس سے کہ زیادہ سے زیادہ مسلمانوں کو ان حدیثوں کا علم ہو سکے۔
شکریہ.